अक्सर मेरी बहनें ये कहती हैं कि सिलाई तो करते हैं लेकिन मेहनत का पूरा पूरा मुआवजा नहीं मिलता। और कस्टमर अक्सर औकात फ्री पे काम करते हैं और जब उनको पैसों का कहा जाए तो वो नाराज़ होकर चले जाते हैं, दोबारा आते नहीं हैं। तो जब हम सिलाई सीख जाते हैं तो हमें कोई भी सिलाई का पहला कस्टमर मिलता है तो हमें दिल से बड़ी खुशी होती है, लगता है चलो हमारी मेहनत रंग लाएगी, हमारा काम आगे बढ़ेगा। और इंसान बस ये सोचता है कि बस कस्टमर खुश रहे और दोबारा आए। लेकिन अक्सर इस खुशी और जल्दी में हम कुछ ऐसी गलतियाँ कर जाते हैं जिनका एहसास हमें इस वक्त नहीं होता लेकिन बाद में पता चलता है। तो ये छोटी छोटी बातें हमारे काम और कमाई दोनों पर असर डालती हैं। तो अगर आप भी सिलाई करती हैं या सिलाई करने के बारे में सोच रही हैं तो ये 5 गलतियाँ मत कीजिएगा जो हमारे कस्टमर को फ्री का आदी बना देती हैं और फिर बहुत सारी मेरी बहनें शिकवे करती हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वो कौन सी गलतियाँ हैं। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, कैसी हैं आप सब। होप सो कि आप जहाँ भी होंगी खुश होंगी। अल्लाह पाक आपको खुश रखे और अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो सबसे पहले मेरी बहुत सारी प्यारी प्यारी बहनों का शुक्रिया जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया, लाइक किया, कमेंट्स किए। यकीन माने कि आपके कमेंट्स पढ़ करना मेरा कितना खून ज़्यादा बढ़ा है। और आपकी इतनी प्यारी प्यारी मोहब्बतें और आपकी इतनी प्यारी प्यारी कमेंट्स, बस कोशिश किया करें अच्छा ही कमेंट्स किया करें। अगर आपका दिल नहीं करता, कोई चीज़ आपको पसंद नहीं आती तो बस छोड़ दिया करें। लेकिन नेगेटिव कमेंट्स करने से अगले बंदे का दिल बहुत टूट जाता है, क्योंकि हर इंसान बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाता है। मैं कहती हूँ कि जो कोई भी यूट्यूब पे काम करता है ना, बहुत मेहनत से काम करता है। और जो खुसूसन जो मेरी हाउस वाइफ्स होती हैं, अक्सर औकात उनका किचन भी बिखरा रह जाता है, कोई काम रह जाता है, तो बजाय इसके कि कोई काम रह जाए उस पर नुक्स निकालने के आप ये फोकस किया करें कि वो अगला बंदा इतनी मेहनत से वीडियो बना रहा है। तो खैर अगर कोई काम रहता है इंसान से आखिर गलती हो भी जाती है, कोई काम रह भी जाता है। तो चलिए फिर आज हम स्टार्ट करते हैं। और मेरा ये आज मैं मैक्रोनी बना रही थी और बस ये देखें मेरे बिल्कुल सादे सादे मैक्रोनी, क्योंकि आगे मैं आपको चल कर दिखाऊंगी। जुम्मे का दिन था और बस बच्चों की भागम दौड़ में मेरे सारे जो मैक्रोनी का मसाला था ना वो सारा जल कर राख हो गया था। तो फिर गैस एकदम तेज़ आई थी, तो फिर मैंने सोचा चलें अब जो कुछ है बस इसी को सारा सादा बनाएंगे। बच्चे वैसे भी सब्जियां वगैरह निकाल कर अलग-अलग करते रहते हैं, तो मैंने कहा चलें आज उनकी पसंद की कुछ अल्लाह ताला ने भी सुन ली है और उनको बस सादा सादा बनाकर उनको खिलाते हैं। तो फिर हमारा ग्रॉसरी डे भी था, फिर मैं बाज़ार भी गई थी, मैं अपनी ग्रॉसरी भी लाई थी। तो साथ साथ ग्रॉसरी भी समेटेंगे और साथ साथ फिर आपके साथ अपनी गपशप भी करूँगी और आपको बताऊँगी कि मैंने कौन सी ऐसी गलतियाँ की हैं। यकीन माने कि आज जब मैंने ये स्क्रिप्ट लिखा और मैंने ये जब कंटेंट सोचा ना, तो ये सारी मेरे दिल की आवाज़ थी। और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मैं बहुत सारी गलतियाँ मैंने की थी और अब मुझे उन गलतियों की समझ आ रही। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरी कोई भी बहन वो गलती ना करे। मैं चाहती हूँ कि आप लोग अपनी मेहनत करते हैं ना, तो यकीन मानिए कि मैं दिल से चाहती हूँ कि मेरी हर बहन जो मेहनत करती है ना उसको उसका पूरा पूरा मुआवजा मिले, क्योंकि मैंने बहुत सारी ठोकरें खाई हैं। और कभी कभी ना हमें पैसों की इतनी ज़्यादा ज़रूरत होती है ना कि हमें मांगने पर भी कोई नहीं देता। और खुसूसन या तो देता नहीं है या फिर हमारे हस्बैंड के जेब में पैसे होते ही नहीं हैं, बस हौसला ही दे देते हैं। तो इसलिए आप अपनी अर्निंग करती हैं तो आप ये छोटी गलतियाँ जो है ना वो बिल्कुल भी ना करें। छोटी छोटी गलतियाँ जो थी हमारी सिलाई में हमारे काम को भी ख़राब कर देती हैं और हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे मुफ्तखोर भी इकट्ठे हो जाते हैं। माज़रत के साथ आज की वीडियो के ज़रा अल्फाज थोड़े से तल्ख़ होंगे, अगर किसी मेरी बहन को बुरा लगे तो बहुत सारी मैं से एक्सक्यूज़ पहले ही एडवांस में कर रही हूँ। तो सबसे पहली गलती जो होती है छोटे काम फ्री में करके देना। सबसे पहली गलती जो होती है, हम कस्टमर सूट सिलवाने आता है ना तो बस बाजी हमें बटन लगा दें, थोड़ी सी पिको आइया कर दें, या कोई भी हल्की फुल्की तुरपाई करनी हो, फिटिंग का टांका लगा दें, या कोई बच्चों की कमीज शलवार का कहीं से भी कोई टांका उधड़ा हुआ हो तो चले जी बाजी हमें ये लगा दे, हैर है। और हम भी कहते हैं कोई बात नहीं, छोटी छोटी बातें या छोटा सा सिलाई है लग जाएगी। लेकिन यकीन माने ना ये सिलाई जो होती है ना, छोटी छोटी सिलाई और ये छोटी छोटी नेकियां जो होती है ना, हमारे कस्टमर को मुफ्त का आदी बना देती हैं। इसलिए हर काम की छोटी सी ले सही, लेकिन एक प्राइस रखें, मखसूस रकम जो होती है ना मुआवजा वो ज़रूर रखें, कि ताकि अगला बंदा हमें ये ना समझे कि बस फ्री का काम है, इसके पास तो उतना टाइम ही नहीं है। और यकीन माने मैंने ऐसी इतनी नेकियां की है ना कि अल्लाह पाक वो कहते हैं नेकी का दरिया में डाल, लेकिन ये जो बातें हैं ना ये आकर मेरे ही अपने ही सर पर बजी हैं। तो इसलिए मैं आपसे कहती हूँ कि ऐसी छोटी छोटी आदतें ना कभी भी किसी को नहीं डालनी। कि अगलों के घर अपने 2-2 3 दिन मशीनें मौजूद होती थी, लेकिन फिर भी मेरे पास अपने कपड़े और टांका क्या ज़रा सा कहीं से उधड़ा हुआ ये जी लगा दे, किसी चाक फटा हुआ ये जी मुझे टांका लगा दे, और मुझे फिर स्पेशल मशीन रख कर बैठना पड़ता था और फिर मैं इनकार भी नहीं कर सकती थी। तो इस वजह से मैं आपसे कहती हूँ कि कभी भी किसी को ये आदत ना डालें कि मैं आपको फजूल की सिलाई, फजूल के टांके और फजूल की बटन लैस लगा कर दे दूँगी। क्योंकि हमारा वक्त बहुत कीमती है, हमारा घर जो हम अपने बच्चों से वक्त चुरा चुरा कर अपनी मेहनत पर और अपने स्किल पर लगा रहे होते हैं ना,
وہ وقت ہمارا بہت قیمتی ہوتا ہے، اس لیے کبھی بھی کسی کے چھوٹے کام فری میں نہ کر کے دیں۔ جب آپ اس کی پرائز رکھیں گے نا تو وہ خود بخود اپنے کام کرنے پر مجبور ہو جائے گا، یا تو پھر آپ کے پاس آئے گا نہیں، لیکن آنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچے گا۔ اور دوسری سب سے بڑی غلطی ڈسکاؤنٹ میں پہل کرنا، دوستی یاری میں ڈسکاؤنٹ کرنا۔ جب ہم نئے ہوتے ہیں یا کوئی ہمارا کسٹمر رشتہ دار دوست یا محلے دار ہوتا ہے تو ہم خود ہی کہہ دیتے ہیں چلے آپ اتنے دے دیجئے گا، بھائی آپ کا سر اپنا حساب ہے، یہ وہ ایسی ویسی باتیں جو ہوتی ہیں نا وہ ہمیں تو نقصان دیتی ہیں، لیکن اگلے بندے کو اس کا بڑا فائدہ ہو جاتا ہے، اور یہ باتیں ہمارے کام کو خراب کر دیتی ہیں، اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ دوبارہ آئے گا، لیکن وہ دوبارہ ضرور آتا ہے، مگر وہ ایک فری کا کسٹمر بن کر آتا ہے، وہ اپنے ہمارے پورے جو فکس ریٹ ہوتے ہیں نا یا ہماری جو محنت ہوتی ہے اس کا معاوضہ ہمیں نہیں دیتا، کیونکہ اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہماری قیمت کوئی فکس نہیں ہے، تو پھر وہ ہمارے ساتھ بحث کرتا ہے اور مزید بارگیننگ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اس لیے اگر ایک جیسی سلائی سب کے ساتھ رکھیں، دوستوں کے ساتھ، اپنے محلے داروں کے ساتھ، جس کے ساتھ بھی جتنی بھی آپ سلائی لیتی ہیں، بلکہ اس بہترین سلائی کے لیے نا آپ کے جو محلے میں بہت اچھے کپڑے سیتی ہے، جو آپ کے ساتھ کی، آپ ان کے پاس جائیں، آپ ان سے کہیں کہ میں نے آپ سے سوٹ سلوانا ہے، آپ مجھے کتنے کا سیل کے دیں گی، وہ جتنی آپ کو قیمت بتائیں گی نا تو آپ نے وہ ہی قیمت رکھنی ہے، کیونکہ جو آپ نے دیکھا ہے نا آپ کے ارد گرد بہت ساری ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو کہ بہت اچھے درجے پر کام کرتی ہیں، بڑے اچھے درجے پر سلائی کرتی ہیں، اور ان کے پاس بہت زیادہ رش بھی ہوتی ہے، تو وہ ان کے کچھ رولز ہوتے ہیں جن کو وہ فالو کرتی ہیں، اس لیے اپنے ارد گرد دیکھیں جو آپ کا ریٹ چل رہا ہے نا آپ نے اسی ریٹ پر اپنے محلے دار عورتوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنی عزیز اقارب جو بھی آپ کے رشتہ دار ہیں ان کو آپ نے کپڑے سلائی کر دینے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں نا کہ یہ عورتیں ہماری خیر خواہ ہیں، خصوصاً ہمارے پڑوسی جو دوستیں ہوتی ہیں یا کچھ عورتیں محلے کی ایسی ہوتی ہیں جو زبان کی بڑی میٹھی ہوتی ہیں، ہم کہتے ہیں بس یہ ہماری خیر خواہ ہیں، ہم انہیں کہہ دیتے ہیں چلے آنٹی آپ ہمیں 500 روپے میں سے اگر 100 روپیہ کم دے دیں، 50 روپے کم دے دیں، تو وہ آپ نے کسی کو بتانا نہیں ہے، آپ نے پوچھے تو آپ نے اتنا ہی کہنا ہے کہ آپ نے پوری سلائی دی ہے، یقین مانے کہ وہ ہی عورتیں تھوڑی دیر بعد محلے میں مشہور ہو جاتا ہے کہ کم سلائی میں بھی کپڑے ادھر سلائی ہوتے ہیں، اور اس سے ہمارے پاس بہت کسٹمر تو آتے ہیں لیکن وہ سارے مفت خورے کے طور پر آتے ہیں، یعنی مفت کے کام کرنے کے چکر میں آتے ہیں، اور باقی ہماری محنت کی قدر کوئی بھی نہیں کرتا۔ اور رشتہ داروں اور پڑوسیوں کے لیے ایک میرا یہ ہے نا کہ بالکل ہر بات پر ڈیزائننگ، ہر بات پر ان کو ہاں کہہ دینا، اور مہنگی سے مہنگی ڈیزائننگ پر بھی انہیں ہاں کہہ دینا، اور وقت کے ساتھ ساتھ ان کو یہ لگتا ہے کہ صحیح ہے، سب محنت جو ہے نا اسی ریٹ پر ہو جائے گی، یعنی اسی فکس پرائز پر یہ محنت ہو جائے گی، اور جتنا مرضی ہم ڈیزائن لے کے آئیں، تو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ تو آپ جب بھی کچھ ایکسٹرا محنت کریں گے نا تو کچھ نہ کچھ ضرور مانگیں ان کے ایکسٹرا ضرور لیں، ان سے بتائیں کہ میں نے اس پر اتنی ایکسٹرا محنت کی ہے۔ یہ ہوتا ہے نا کہ پھر جب ہم ان سے دوبارہ پیسے مانگتے ہیں نا یا چپ کر کے ہم وہی ریٹ کر لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاں آپ نے پچھلی دفعہ تو اتنے لیے تھے، اس دفعہ آپ اتنے مانگ رہی ہیں، اور فرمائشوں کے ڈھیر لگنے لگتے ہیں۔ تو اس لیے جب بھی رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ کپڑے سیے نا تو ان کے ساتھ ڈسکاؤنٹ پہ پہل بھی نہیں کرنی، اور ان کو دوستی یاری میں کچھ بھی کام نہیں کرنا۔ اور تیسری بات، سب سے امپورٹنٹ بات، اور یقین مانے نا کہ میرا اس بات پہ دیکھ کے نا خون جلتا ہے، جب اکثر اوقات میرے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا اور مجھے اتنا غصہ آتا تھا جس کی کوئی یاد نہیں، کہ ایمرجنسی کے کام کے ہم ایکسٹرا چارجز نہیں لیتے۔ اور مزے کی بات یہ ہے نا کہ آپ کو میں آگے چل کر بتاؤں کہ لوگوں کی ڈٹائی کا عالم دیکھیں کہ کسٹمر اکثر کہتے ہیں نا کہ یہ کل تک کام ہو جائے، ہم نے شادی پر جانا ہے، ہم نے فلاں فنکشن پر جانا ہے، پلیز صبح 10 بجے تک کر دیں، صبح 12 بجے تک کر دیں۔ تو ہم بچوں کو سلا کر رات کی نیندیں خراب کر کے، ہماری کمر بھی درد سے دکھ رہی ہوتی ہے، صبح پھر بچوں کے اسکول جانے کی ٹینشن بھی ہوتی ہے، لیکن ہم ساری پریشانیوں کو پیچھے رکھ کر ان کو سوٹ تیار کر کے دیتے ہیں، اور پیسے کتنے ملتے ہیں؟ اتنے ہی جتنے ایک سوٹ کے ملتے ہیں۔ اور بعض اوقات تو کیا خوب ہمارے ساتھ چکر ہوتا ہے کہ جواب ہمیں ملتا ہے کہ ہم شادی سے واپس آ کر یا فنکشن سے واپس آ کر پیسے دیں گے، اور جب اپنا سکون چھوڑ کر اپنی نیند قربان کی، اور اس کی قیمت بھی ہمیں ملنی چاہیے، اس لیے اچانک آنے والے کام کے پیسے ہمیشہ زیادہ لیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے نا کہ صبح اٹھ کر ہم خود کپڑے بھجوا دیتے ہیں، یہ سوچ کر کہ چلے انہوں نے جانا ہے، جان پہچان ہے، پیسے دے دیں گے، اور بندہ سکون سے ہمارے سامنے کپڑے پہن کر گھوم رہا ہوتا ہے، پھر رہا ہوتا ہے، اور فنکشن پر جا رہا ہوتا ہے، اور یہاں ہم بیٹھ کر انتظار کر رہتے ہیں کب اس کا فون آئے گا، کب اس کا میسج آئے گا کہ آپ کے پیسے میں اس وقت دوں گا یا میں آپ کے پیسے دینے آ رہا ہوں۔ تو جب تک کپڑے ہمارے ہاتھ میں ہے نا تو قیمت بھی ہمارے ہاتھ میں ہے، جیسے ہی کپڑے ہمارے گھر سے نکل جاتے ہیں نا تو قیمت بھی نکل جاتی ہے، تو پھر ہمیں مانگتے ہوئے بھی شرم محسوس ہوتی ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، دن رات کی محنت کو نا ادھار کی نظر مت کیا کریں، اور کبھی بھی ایمرجنسی کے کام میں نا ایکسٹرا چارجز جو ہوتے ہیں نا وہ نہ چھوڑا کریں، ضرور لیا کریں۔ جب تک پیمنٹ نہ ملے نا تو کپڑے بھی مت دیا کریں۔ سب سے بڑی غلطی کہ ہم پیسے بتانے اور مانگنے میں شرم محسوس کرتے ہیں۔ جب ہمارے پاس کوئی سوٹ سلائی
होता है तो हम कहते हैं चलो हिसाब किताब बाद में कर लेंगे। हम पहले कीमत फ़िक्स नहीं करते, रेट तय नहीं करते, और कभी-कभी तो हम शुरू में उनको कम रेट पर सिलाई कर देते हैं, लेकिन अगली दफ़ा कपड़ा मुश्किल होता है या डिज़ाइन ज़्यादा होता है, काम ज़्यादा होता है, वक्त भी हमारा ज़्यादा लग रहा होता है, तो हम रेट बढ़ा देते हैं या कीमत ज़्यादा करते हैं, तो जवाब आता है कि आपने पहले तो इतने में कर दिया था, अब ज़्यादा क्यों? तो हम अक्सर झिझक जाते हैं और अपनी बात कॉन्फिडेंस से नहीं कह जाते। इस वजह से कस्टमर को लगता है कि हम एक्स्ट्रा उनसे कोई चार्जेस ले रहे हैं, कोई एक्स्ट्रा हिसाब किताब ले रहे हैं, और हमारी अपनी मेहनत जो होती है वो उसको नज़र ही नहीं आती। इसलिए कपड़े लेते वक्त ज़रूर अपनी कीमत और काम की शर्तें तय करें। तो ये वो गलतियाँ थी जो कि हम लोग करते हैं, और मुझसे भी बहुत दफ़ा हुई हैं। तो याद रखें, जब तक हम अपनी कदर खुद नहीं करेंगे, ज़माना हमारी कदर नहीं करेगा। तो आखिर में क्या बात है, हुनर की कदर नहीं तो कमाल क्या होगा, जो खुद को सस्ता बेचे वो माला माल क्या होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में इसी बात के साथ। अपना ख्याल रखिएगा और मुझे बताइएगा कि आप मेरी कौन सी बात ज़्यादा पसंद आई। कमेंट ज़रूर कीजिएगा अपना प्यारा सा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।